बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर वजाहत अहमद है। आज हम जिस मौजूद पर बात करेंगे वो बद असरात, मुख्तलिफ़ चीज़ों के बद असरात जैसे दवाइयों के और दूसरी चीज़ें जो हम आम रोज़मर्रा ज़िंदगी में फेस करते हैं उनके बद असरात पे बात करेंगे। हमारे माशरे में जो ट्रेंडिंग ट्रीटमेंट चल रहा है वो एलोपैथिक है। एलोपैथिक के आपने ज़्यादातर लोग जब इस्तेमाल करते हैं तो उनके जो बाद के असरात हैं, साइड इफ़ेक्ट्स हैं, वो ज़्यादातर ज़हूर पज़ीर होते हैं, लेकिन लोगों को पता नहीं लगता, इस चीज़ का एहसास नहीं होता कि उनको ये इन मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। तो क्योंकि एलोपैथिक मेडिसिन का तो जो तरीकाकार है वो सप्रेशन का है, वो मर्ज को सप्रेस करती है, तो उसकी वजह से हमारा इम्यून सिस्टम बिगड़ जाता है और हमारी बॉडी जो सी है वो सही रिस्पॉन्ड नहीं कर पाती। इसकी वजह से माबाद असरात मुरतब होते हैं और इंसान को दूसरी मुख्तलिफ तकालीफ में मुब्तला कर देते हैं। तो एलोपैथिक मेडिसिन के जितने भी बद असरात होते हैं, मिसाल के तौर पर आपने एक मर्ज के लिए इलाज शुरू किया तो वो मर्ज आपका ठीक हो गया, दूसरी चार अलामत और ज़्यादा वो नमूदार हो गई हैं। उन अलामात को दूर करने के लिए आप जो मेडिसिन इस्तेमाल करेंगे वो नक्समोमिका की खास बात यह है कि वो एलोपैथिक के जितने भी असरात हैं, बद असरात, उनको क्लियर करने में एक नंबर दवा है। तो आपको एलोपैथिक ट्रीटमेंट के बाद कोई भी साइड इफेक्ट होता है या किसी आपके दूसरे जिस्मानी अज़ा में कोई भी नुकसान पहुंचता है या कोई और मजीद अलामत पैदा होती है या कोई और मर्ज में मुब्तला हो जाते हैं एलोपैथिक इस्तेमाल करने के बाद, तो आप नक्समोमिका इस्तेमाल करें। इससे आपके जो एलोपैथिक इस्तेमाल के जो साइड इफेक्ट्स हैं वो सारे के सारे क्लियर हो जाएंगे और आपसे मुकम्मल सेहतमंद हो जाएंगे। आयरन का इस्तेमाल हमारे माशरे में बहुत ज़्यादा देखा गया। जिन लोगों को आयरन की कमी होती है, ख़ासतौर पर मस्तूरात जो लेडीज़ प्रेगनेंट होती है, प्रेगनेंसी आयरन बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। उसकी वजह से उनको मुख्तलिफ प्रॉब्लम होती है, जैसे कॉन्स्टिपेशन वगैरह हो गई, मैदे के अमराज हो गए, इस तरह के अमराज काफ़ी ज़्यादा देखने में आते हैं। आयरन के इस्तेमाल की ज़्यादती की वजह से जो असरात पैदा होते हैं, बद असरात, उनको आप पल्सेटिला दे के ठीक कर सकते हैं। अक्सर बुखार वगैरह में हम कोनीन का इस्तेमाल यहाँ पे बहुत ज़्यादा होता है। कोनीन की वजह से बहुत सारे अमराज पैदा हो जाते हैं, पेचीदगियाँ पैदा हो जाती हैं, जिनको हम नेट्रम और नेट्रम सल्फ दे के आप इसको दूर कर सकते हैं। और ये दोनों अद्वियात कोनीन के जहर को भी एंटीडोट करती हैं, बेहतरीन एंटीडोट है, आप इसको इस्तेमाल करें। अक्सर ऐसा होता है कि कोनीन के बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने की वजह से लर्जे वाला बुखार पैदा हो जाता है। इस बुखार को और लर्जे को दूर करने के लिए आर्सेनिक एल्बम बेहतरीन दवाई, अद्वियात में से एक दवाई। और कोनीन के ज़्यादा इस्तेमाल से अक्सर ये ऐसा होता है कि आपकी तिली बढ़ जाती है, स्प्लीन इनलार्ज हो जाती है, तो बाद में ये होता है कि फिर वो मरीज जो है वो तिली का इलाज कराता पड़ता है, जबकि वो एक कोनीन के साइड इफेक्ट्स में से होता है। तो जब तक आप इसका साइड इफेक्ट दूर नहीं करेंगे, आपकी तिली इनलार्ज ही रहेगी, छोटी नहीं होगी, और जिसकी वजह से आपको बहुत सारी पेचीदगियाँ हो सकती हैं। तो आप इसके कोनीन के इस्तेमाल की वजह से जो आपकी तिली बढ़ जाती है उसके लिए आप चाइना का इस्तेमाल करें, चाइना 30 ताकत में, और उम्मीद है कि आपको 2-4 दिन के अंदर अंदर आपका जो मसला है, जो साइड इफेक्ट्स हैं, ये हफ्ते 10 दिन के अंदर अंदर क्लियर हो जाएंगे और आपकी तिली वापस नॉर्मल आना शुरू हो जाएगी। हमारे बहुत से लोग वासा के महकमे में काम करते हैं जो कि गटरों की सफाई वगैरह करते हैं, और उनमें अक्सर ये चीज़ देखने में आई है कि जब गटरों से जहरीली गैस निकलती है तो उनके अंदर जानकुनी की कैफियत पैदा हो जाती है, वो एकदम बेहोश हो जाते हैं, या अक्सर लोगों की खुदा न खास्ता मौत वाक़ हो जाती है। तो ये जो जहरीली गैसें ये बेइंतहा खतरनाक होती हैं। जो लोग गली सड़ी लाशों का पोस्टमार्टम करते हैं, जो ऑपरेशन थिएटर में पोस्टमार्टम होता है उसमें जो काम करते हैं, उनसे जो ताफन निकलता है वो उनके बहुत ज़्यादा बुरे असरात मुरतब होते हैं। जब वो इनहेल करते हैं उस गैसेस को, जहरीली गैसेस को, तो उनके अंदर भी बेइंतहा कमज़ोरी, ठंडा सर्द पसीना आना, या जानकुनी की कैफियत पैदा हो जाना, या एकदम से बेहोश हो जाना, या स्ट्रोक, कोई भी मसला हो जाता है इन जहरीली गैसों की वजह से। तो इनके जितने भी बद असरात हैं वो एक मेडिसिन है जो बिल्कुल ठीक कर देती है, वो है पायरोजेनम 200 की एक डोज काफ़ी है इंसान की जान बचाने को। जो गटर साफ करते हैं उनके ऊपर जो जहरीली गैस के बद असरात होते हैं, या जो लाशों की चीर फाड़ करने की वजह से बीमार होते हैं, या जिनको इन्फेक्शन हो जाता है, सांस के जरिए जहरीली गैस अंदर जाती है और वो उनके अंदर किसी भी किस्म के बद असरात जब होते हैं, तो ये उनकी जान बचाने के लिए बेहतरीन मेडिसिन है। पायरोजेनम 200 की ये खुराक जो सी उनकी जान बचा सकती है। अक्सर लोग वैक्सीनेशन लेते हैं, जिस तरह के किसी भी मौजी मर्ज या जो पेंडेमिक्स वगैरह होते हैं इसमें वैक्सीन लगती है, तो इसके अक्सर लोगों में साइड इफेक्ट्स देखने में आते हैं जो कि बहुत ज़्यादा ख़तरनाक भी होते हैं और जानलेवा भी होते हैं। तो ऐसे मसले में किसी ने कोई वैक्सीन ली है, किसी ने कोई इस तरह की वैक्सीनेशन करवाई है, उसके बाद वो बीमार हो गया, बुखार हो गया, या कोई भी किसी भी किस्म का साइड इफेक्ट हो गया, उसको आप सिलेशिया से ठीक कर सकते हैं। सिलेशिया 30 में आप इस्तेमाल करवाएं, इंशाल्लाह उम्मीद है कि वो चंद खुराकों में ही सुबह वैक्सीन के साइड इफेक्ट्स दूर हो जाएंगे और वो मुकम्मल सेहतयाब हो जाएगा।
آج کل اینٹی بایوٹکس کا استعمال بہت زیادہ بڑھ گیا ہے، یہاں تک دیکھا گیا کہ اینٹی بایوٹکس کام کرنا بھی بند کر دیتی ہیں ایک وقت کے بعد، تو پھر اس کی مزید ہیوی ڈوزز دی جاتی ہیں۔ یہاں تک میں نے ایک آرٹیکل میں پڑھا تھا کہ پاکستان میں دنیا کے دوسرے ممالک میں اینٹی بایوٹک کام نہیں کر رہی، کیونکہ ان کو اتنا زیادہ استعمال کرایا گیا ہے کہ مریض کی قوت مدافعت جو ہے وہ رسپونڈ ہی نہیں کرتی۔ تو ایسے صورت میں آپ اینٹی بایوٹکس کے جتنے بھی بد اثرات ہیں ان کے لیے 3 ادویات استعمال ہوتی ہیں: سلفر، نیکسوامیکا اور آرسینک البم۔ علامات کے حساب سے آپ دیکھیں کہ کون سی علامت کس دوائی میں آ رہی ہے، آپ اس کے حساب سے ان کو سلفر، نیکسوامیکا اور آرسینک البم استعمال کریں۔ اینٹی بایوٹکس کے جتنے بھی اثرات بد ہیں، جتنے بھی سائیڈ ایفیکٹس ہوئے ہیں، وہ سارے کے سارے ان 3 ادویات میں کلیئر ہو جاتے ہیں۔ پاکستان میں زیادہ تر لوگ، تقریباً ہر تیسرا بندہ کوئی نہ کوئی نشہ کر رہا ہے، اور اس نشے کی وجہ سے اس کی زندگی میں بہت سارے مسئلے مسائل اور بہت ساری جسمانی تکلیفیں شامل ہو جاتی ہیں، جس کی وجہ سے معاشرتی بگاڑ پیدا ہوتا ہے، گھروں میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ تو میں کچھ نشہ والا ادویات کے آپ کو سائیڈ ایفیکٹس دور کرنے کی میڈیسن بتاؤں گا، آپ ان کو استعمال کروائیں۔ انشاءاللہ امید ہے کہ ان سے جو وہ لوگ نشہ کرتے ہیں ان کی عادت بھی ختم ہوگی، اور جو سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں، جو مزاج میں تبدیلیاں ہوتی ہیں، جو لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، وہ بھی ٹھیک ہوں گے۔ سب سے پہلے تمباکو نوشی جو لوگ کرتے ہیں ان کے اندر بہت سارے سائیڈ ایفیکٹس پیدا ہو جاتے ہیں، جس طرح غصہ آنا، چڑچڑاپن، دل کی تکالیف، ٹھنڈے پسینے آنا، اس طرح کے بہت سارے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں۔ اس میں جو ٹاپ کلاس میڈیسن ہے، جو نمبر 1 میڈیسن ہے، وہ نیکسوامیکا اور کینیڈیم ہے۔ آپ علامت کے مطابق ان کو استعمال کرائیں، انشاءاللہ ان کو جو چڑچڑاپن، غصہ ہے، ان کے مزاج میں تبدیلی پیدا ہوتی ہے، وہ بھی ٹھیک ہوگی، اور اس سے ان کی زندگی میں بہتری بھی آئے گی، اور باقی لوگوں کی زندگی میں بھی بہتری آئے گی۔ تمباکو نوشی سے جو سب سے بڑا مسئلہ پیدا ہوتا ہے، جو بہت زیادہ چین اسموکنگ کرتے ہیں ان کو اکثر ہارٹ کا پرابلم ہو جاتا ہے، یا ان کے اندر اسٹرلٹی پیدا ہو جاتی ہے، نامردی پیدا ہو جاتی ہے۔ تو ان دونوں امراض کو ٹھیک کرنے کے لیے ہماری ہومیوپیتھی میں ایک بہترین میڈیسن ہے جس کا نام ہے فاسفورس۔ آپ اس کو استعمال کروا سکتے ہیں، لیکن اس کو استعمال کرانے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ایک ڈوز جو سی ہے اس کو دیں، اس کے بعد اس کے اندر جو کمی واقع ہوگی وہ جب تک دوبارہ سے ایگراویٹ نہ کرے ان علامتوں میں، تب تک دوبارہ ریپیٹ نہ کریں۔ ایک ڈوز دیں، اس کے بعد دیکھیں کب تک اس کے اندر یہ پیشنٹ نارمل رہتا ہے، ہارٹ کے اور نامردی کے امراض کب تک کم ہوتے ہیں۔ جب تک کم ہوتے ہیں آپ نے استعمال نہیں کرانا، جیسے ہی دوبارہ سے واپس اپنی روٹین پہ آئیں، پیک پہ جائیں، آپ اس کو ایک ڈوز اور استعمال کرا دیں۔ ہومیوپیتھک دوائی استعمال کرنے کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ مریض کو ایک خوراک دیں، جب تک اس کے مرض میں کمی ہوتی ہے اس کو دوبارہ ریپیٹ نہیں کرانی دوائی، جب مرض دوبارہ بڑھنا شروع ہوئے اس کو دوسری ڈوز تب دینی ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھیے۔ اکثر لوگ تمباکو چباتے ہیں، تو تمباکو چبانے کی وجہ سے ان کو ہچکی لگ جاتی ہے، جو کہ کسی دوائی سے نہیں رکتی۔ آپ نے اس کو ایک انیشیل 30 میں یا 200 میں ایک ڈوز دینی ہے، اس سے کیا ہوگا کہ اس کے اندر جو معدے میں پرابلم ہوئی ہے تمباکو چبانے کی وجہ سے، وہ اس کو دور کرے گی اور اس کی ہچکی کو روکے گی۔ تمباکو چبانے یا افیم کے استعمال، اوپیم کے استعمال کی وجہ سے اکثر اعصابی کمزوری ہو جاتی ہے، جو مریض کو بہت زیادہ تکلیف دیتی ہے۔ تو آپ اس کے لیے ایسڈ میں استعمال کر سکتے ہیں 30 طاقت میں 1 یا 2 خوراکیں، اس کی جو اعصابی کمزوری ہے وہ ٹھیک کر دیتی ہیں۔ زیادہ استعمال نہیں کرنی، اور ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر بالکل استعمال نہیں کرنی۔ تمباکو چبانے کی وجہ سے دانت میں درد ہو جائے تو کلیمیٹس اور پلانٹے کو استعمال کروائیں، بہترین ادویات ہیں یہ دانت درد کے لیے تمباکو چبانے کی وجہ سے۔ شراب، تمباکو اور چائے کے بد اثرات کو دور کرنے کے لیے نیکسوامیکا بہترین میڈیسن ہے۔ شراب نوشی کے برے اثرات، خاص طور پہ جو پرانے شرابی ہیں ان کے سر درد میں بہترین دوائی ہے ایگاریکس۔ ایگاریکس ایک تو شراب کی طلب کو کم کرتی ہے، اور دوسری بات مریض کے اندر جو ہاتھ پاؤں کانپتے ہیں، بعد اثرات جو ان سے ہوتے ہیں شراب کے نشے اترنے کے بعد، اور جو خاص طور پر سر درد ہوتا ہے اس کے لیے بہترین کام کرتی ہے ایگاریکس، استعمال کریں۔ اور شراب نوشی کی وجہ سے جو سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں، برے نتائج جو انسان کی زندگی میں، انسان کے جسم میں رونما ہوتے ہیں، ان کے لیے آرسینک البم بہترین میڈیسن ہے۔ افیم کھانے کے جو برے اثرات ہیں ان کے لیے آپ ریٹرمنٹ البم استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ اکثر لوگ جب افیم کھاتے ہیں تو جو نارمل روٹین سے جب زیادہ کھا لیتے ہیں ان کو ٹھنڈے پسینے آنے شروع ہوتے ہیں، ماتھے پہ ٹھنڈے پسینے آتے ہیں، ہاتھ پاؤں کانپنا شروع ہوتے ہیں، دل ان کو وجود جو سا ڈوبتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے آپ ریٹرمنٹ البم استعمال کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ کچھ ادویات تھی جو سائیڈ ایفیکٹس پہ کام کرتی ہیں، بڑا بہترین رزلٹ ہمیں ان کا ملتا ہے۔ تو آپ کوشش کریں کہ اپنی زندگی کو اعتدال پہ لائیں، نارمل زندگی گزاریں، نشوں سے اور اس طرح کی بری چیزوں سے پرہیز کریں، اور پریکاشنز لازمی لیں جو اس طرح کے کام کرتے ہیں۔ اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔